बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 जून बरोज़ इतवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल के भाई की बाज़याबी से मुतल्लिक़ केस था और जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब हैं। जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब लाहौर हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज हैं। ये वो जज साहब हैं जिन्होंने परवेज़ इलाही को घर पहुँचाने का हुक्म दिया था और किसी और मुकदमे में गिरफ़्तार न करने का हुक्म दिया था और फिर मामला चला गया था इस्लामाबाद में और फिर जज साहब का ट्रांसफ़र कर दिया गया था। उस वक्त चीफ जस्टिस थे अमीर भट्टी साहब। ट्रांसफ़र से मुराद उनको मुल्तान बेंच में भेज दिया गया था। एक और जज साहब थे मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब। उनको जब उन्होंने कार्रवाई शुरू की थी तौहीन अदालत की IG वगैरह के ख़िलाफ़, तो उनको फिर रावलपिंडी जो है वो बेंच में वो तशरीफ़ ले गया तो उनको भेज दिया गया था। वो अमजद रफ़ीक साहब चूँकि बड़े तगड़े फ़ैसले हमने देखे जब मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस थे मलिक शहजाद साहब, तो जो मुअज़्ज़ज़ अदालतें हैं उनकी जानिब से मज़ीद तगड़े फ़ैसले आना शुरू हो गए। तो उसमें पेशरफ्त ये सामने आई कि जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब बन गए लाहौर हाई कोर्ट के, कि जैसे मोहसिन अख्तर कियानी साहब लाहौर हाई कोर्ट में बड़े फ़ैसले दे रहे हैं तो उसी नौइयत का फ़ैसला दिया है मुअज़्ज़ज़ जो जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब हैं। राना अब्दुल शकूर ख़ान साहब इसमें वकील हैं, जो मोहम्मद यासीन वर्सेस इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस है। अदालत की जानिब से अब ये 2 सफ़ों का ऑर्डर है जो मैं आपके सामने पढ़ने जा रहा हूँ और अदालत ने बताया है कि किस तरीके से ये बताया गया है या ये ऑफ़र की गई है शहबाज गिल को कि आप PTI को छोड़ दें और उसके बाद आपके भाई को रिहा कर दिया जाएगा। वो फ़ैसले में ज़िक्र है। Learned Advocate General Punjab submitted that he is going to take up the matter with the Punjab government for compliance of judgment of this court, reported Hafizullah Shahid versus ASJ and others 2024 MLD 951 for establishment of police complaint authority. Further states that geofencing of the members provided to the police shall take some time for which they are handicapped due to non-cooperation ऑफ सेलुलर कंपनीज। अब हुआ ये था कि इस केस में पहले चलें आपको मैं इसकी समाअत का हवाल बता देता हूँ कि हुआ क्या था इस सारे केस में। अमजद रफ़ीक साहब ने समाअत की, IG पंजाब वगैरह पेश हुए और IG पंजाब की जानिब से कहा गया कि जनाब हमारे लिए सबसे बड़ा इस वक्त जो मसला है वो है कि इसला जस्टिस बाबर सत्तार साहब का एक फ़ैसला आया था। उस फ़ैसले के बाद से हमें जो जियो फेंसिंग के लिए नहीं दी जा रही तफसीलात जो कंपनीज़ हैं उनकी जानिब से, चूँकि वो हमें नहीं दी जा रही, इस वजह से हमारे लिए बड़ा मुश्किल है इन तमाम मामलात में कोई तफ्तीश वगैरह करना, तो आप ऑर्डर कर दें। तो जज साहब ने कहा भी पिछली दफ़ा तो एक ऑर्डर मैंने किया जो फ़ोन के हवाले से वो जो तफसीलात थी वो तो हमने की, अब आप कहते हैं अब आपको नई तफसील चाहिए जियो फेंसिंग, तो क्या उसके लिए अलग से ऑर्डर करना पड़ेगा? आपको IG किसने लगाया है? ये जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब के जो अल्फाज थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल के भाई की दरख्वास्त पर समाअत करते हुए जस्टिस अमजद रफ़ीक ने रिमार्क किया कि तमाम एजेंसियाँ अदालतों का हुक्म तस्लीम करने की पाबंद हैं। अमजद रफ़ीक साहब ने समाअत करते हुए IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर पेश हुए। समाअत के दौरान जस्टिस अमजद रफ़ीक ने इस्तफसार किया कि पुलिस ने क्या हर चीज़ की महकमा दाखिलत से इजाज़त लेनी है? क्या पुलिस का अपना भी कोई अख्तियार है या नहीं है? अगर पुलिस एक बंदे को नहीं ढूंढ सकती तो फिर हम किसे कहें? पुलिस का अदालतों के साथ भी यही रवैया है। कल यही लोग अदालतों में रिलीफ लेने के लिए खड़े होंगे जो अब हुकूमत में हैं। हमारे सामने रोज़ एक पुलिस एहलकार खड़ा होता है कि हमें थोड़ा सा वक्त दे दें, हम ढूंढ रहे हैं। इस पर IG ने कहा कि हुकूमत ने इसी काम के लिए ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट बनाया है। जस्टिस अमजद रफ़ीक ने रिमार्क दिया कि अगर आप इसे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट में ले जा रहे हैं तो फिर हमें बता दें कौन मूवी को उठा कर ले गए, क्या तालिबान थे, कौन लोग थे? आपके पास ऐसे लोगों की लिस्ट तो होगी कि कौन यहाँ किस तरह की कोई गैर कानूनी कार्रवाइयाँ करते हैं। IG पंजाब ने बताया कि मूवी की आखिरी लोकेशन बहरिया टाउन की है, हमें जियो फेंसिंग के लिए डाटा चाहिए, हमें जियो फेंसिंग के लिए इजाज़त दी जाए। उस पर अदालत ने कहा कि क्या हमने हर चीज़ की हमने इजाज़त देनी है? इतने मासूम लोग हैं आप? IG ने जवाब दिया कि हाई कोर्ट के हुक्म के बाद हमें जियो फेंसिंग का डाटा नहीं मिल रहा, मोबाइल कंपनी हमें डाटा नहीं दे रही, आपकी इजाज़त होगी तो हमें डाटा मिलेगा। जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने कहा कि CDR के लिए मैं अलग हदायत दूंगा, जियो फेंसिंग के लिए अलग हदायत दूँ। ये पहले CDR के लिए मैंने हदायत दी, आपको CDR मिल गई, अब आप कहते हैं जियो फेंसिंग, तो क्या अलग अलग हुक्मनामे जारी करने पड़ेंगे? CDR की इजाज़त अदालत ने किस लिए दी थी? आप लोगों की अपनी कोई अक्ल काम नहीं करती। IG पंजाब का कहना था कि जियो फेंसिंग CDR से मुख्तलिफ होती है, जियो फेंसिंग में उस इलाके के टावर्स का डाटा मिलता है। अदालत ने दरियाफ्त किया कि कितनी देर में ये हो जाएगा, क्या 6 महीने लगेंगे? IG पंजाब को तैनात कौन करता है? वज़ीर आला या वफाकी हुकूमत? ताकि मैं उनसे पूछूं कि कैसे IG लगा दिए हैं जो आकर हमें यहाँ कहानियाँ सुनाते हैं।
جسٹس امجد رفیق صاحب نے کہا کہ میں پوچھوں کہ ان کو تعینات کون کرتا ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب کرتے ہیں یا وفاقی حکومت کرتی ہے؟ میں ان سے پوچھوں تو صحیح بھئی کیسے لوگ آپ نے تعینات کر دیے جو آ کے یہاں کہانیاں سناتے ہیں۔ عدالت نے وکیل درخواست گزار سے مکالمہ کیا کہ پولیس آپ کے بندے کو نہیں دینا چاہتی، آپ کو بات سمجھ آ گئی ہے، آپ بتائیں کہ بندہ کہاں ہے آپ کا۔ اس پر درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ ڈاکٹر شہباز گل نے ہمیں پیغام پہنچایا ہے کہ وہ لوگ بھی کہ انہیں فون آیا ہے کہ عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں، ہم بندہ چھوڑ دیں گے، ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا بندہ ایجنسیوں کے پاس ہے۔ اس پر عدالت نے آئی جی پنجاب سے مکالمہ کیا کہ آپ رابطہ کریں ایجنسیوں سے اور ان سے پوچھیں کہ آپ پر یہ الزام ہے، جواب دیں۔ ساتھ ہی عدالت نے پنجاب حکومت کے وکیل کو ہدایت کی کہ آج ساری کمپنیوں کے فوکل پرسنز کو 2 بجے بلائیں۔ ایسا کرتے ہیں کہ 2 سے 3 وکیلوں کا ایک وفد بنا کر محکمہ داخلہ کو بھیج دیتے ہیں، وفد محکمہ داخلہ سے کہے کہ ایجنسیوں سے اس حوالے سے رپورٹ طلب کی جائے۔ تمام ایجنسیاں عدالت کا حکم تسلیم کرنے کی پابند ہیں۔ جسٹس امجد رفیق صاحب نے ریمارک یہ کہ اگر آئی بی نہیں کرے گی تو ہم ایف آئی اے کو کہہ دیں گے، اگر وہ بھی نہیں کرے گی تو ہم آئی ایس آئی کو کہہ دیں گے، اور آخر میں پاکستان کے عوام کو میں کہوں گا کہ آپ خود جا کے بندہ ڈھونڈیں۔ مطلب کہ اگر آپ کام نہیں کریں گے تو پھر عوام خود اپنے ہاتھ میں لے گی۔ بعد ازاں عدالت نے موبائل کمپنیز کے نمائندوں کو جیو فینسنگ کے بارے میں جواب دینے کے لیے طلب کیا اور کیس کی سماعت ملتوی کی، لیکن ساتھ اسی دن عدالت نے جیو فینسنگ کے لیے ان کو طلب کیا۔ اب اس کے بعد ان سے ملاقات کے بعد تحریری حکم نامہ جاری کیا۔ اب آپ کو سمجھ آئے گی تحریری حکم نامہ کتنا اہم ہے۔ عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ جی جو ایک کیس تھا اسی عدالت کا، اس کے اوپر عمل درآمد کے لیے کہ جی ہم کوئی ایسا ایک کمپلینٹ اتھارٹی بنانے جا رہے ہیں جہاں پہ کوئی کسی کو بھی مسئلہ ہوگا تو وہ مسئلہ حل کر سکیں گے۔ جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اپنا پورا کیس بتاتے ہیں، آئی جی اپنی باتیں بتاتا ہے، جو کیس ہے ان ہینڈ اس کے اوپر بات نہیں کرتے۔ اس پر Learned President state that every effort is being made for the recovery of detainee within the available resources and ensures that if a clue is made available then he would respond with quick action. Learned Counsel for the petitioner on the order hand stated that Inspector General of Police Punjab Lahore is aware of the presence of detainee who is in the captivity of some agency, and brother of detainee had also received anonymous calls from the officers of said agency that if they withdraw their support to PTI, the detainee shall be released. With such a submission, Learned Counsel raised prayer that process may be issued against the responsibles. A very serious issue has arisen in the matter. On the one side, distrust of Learned Counsel of the petitioner on the police due to their failure to recover the detainee, and on the other side, non-provision of CCTV footage of motorway by FWO. کہ جج صاحب کہتے ہیں کہ جب وکیل نے درخواست گزار کے وکیل نے یہ عدالت میں بیان دیا تو میں خود اتنا معاملہ سیریس ہو گیا ہے، اور دوسری بات انہوں نے کی کہ اصل چیز یہ ہے کہ جو درخواست گزار کے وکیل ہیں وہ پولیس چونکہ اب تک ان کو بازیاب نہیں کروا سکی، اس پر بھی عدم اعتماد کر دیا، اور FWO جو ادارہ ہے وفاقی اس سے کہا کہ بھئی آپ موٹر وے کی CCTV پرووائڈ کریں۔ عدالت کہتی ہے انہوں نے بھی نہیں پرووائڈ کی۔ It would be in the fitness of things that the lawyers in the case from the petitioner side, namely Rana Abdul Shakur Khan, Mian Ehsanul Haq Sajid and Mian Mohammad Suhail Shahid Ali Shah appear before the additional chief secretary home on 1/7/2024۔ عدالت نے کہا کہ یہ 3 وکلا 1 جولائی 2024 کو جائیں گے چیف سیکرٹری ایڈیشنل چیف سیکرٹری کے پاس with complete information of telephone calls, and the additional chief secretary whom after hearing them shall proceed to develop the contact with the concerned for the detection of recovery of detainee۔ اور پھر ایڈیشنل چیف سیکرٹری کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ تمام ایجنسیوں اور اداروں سے رابطہ کریں اور ان کی جو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے اپنی جو ہے وہ ذمہ داری نبھائیں۔ آگے عدالت کی جانب سے کہا گیا Learned Advocate General Punjab shall have view with both the parties and also join additional chief secretary whom on the day a report of efforts shall be submitted by additional chief secretary whom in person on the next date of hearing۔ اگلی تاریخ پر جو ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہیں وہ ذاتی حیثیت میں عدالت میں پیش ہوں گے اور وہ ذاتی حیثیت میں رپورٹ پیش کریں گے، اور جو 3 وکلا جو درخواست گزار کے تینوں وکلا ہیں یہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری کے پاس جا کے ان کے پاس جو معلومات ہیں وہ ان کو دیں گے، اور وہ
آگے اس سارے معاملے کو پروسیڈ کریں گے، اور ان کے ساتھ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب بھی موجود ہوں گے۔ Pursuant to request of Lieutenant Advocate General Punjab, the focal persons of cellular companies were summoned, who have been directed to provide data for the requisite geofencing within 3 days positively, and thereupon police shall also make every effort for the recovery of detinue۔ کہ جی ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کے ریکویسٹ پر ہم نے جو مختلف موبائل کمپنیز ہیں ان کے جو فوکل پرسنز ہیں ان کو ہم نے بلایا تھا، اور ہم نے ان کو حکم دیا ہے کہ 3 دن کے اندر اندر آپ ہر صورت پرووائڈ کریں ان کو ڈیٹا، اور وہ جو ڈیٹا ہے وہ پرووائڈ کرنے کے بعد جو پولیس اپنی ان کو ہر صورت ڈیٹیکٹ کرے گی اور ان کو بازیاب کروا کے 4 جولائی کو عدالت میں پیش کرے گی۔ یہ جسٹس امجد رفیق صاحب کی جانب سے 2 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا گیا ہے۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ پہلے ہم نے دیکھا عمران ریاض خان کا جب کیس تھا تو چیف جسٹس تھے امیر بھٹی صاحب اس وقت، تو یہی آئی جی تھے، آ کے عدالت کے سامنے ایک کمیٹی بنا دی، اور اس کمیٹی کی ہر ہفتے یا 10 دن بعد کیس کی سماعت ہوتی تھی، اور وہ اس کمیٹی کا کہ جناب ہماری میٹنگ ہوئی، فلاں آیا، فلاں افسر آیا، فلاں، اس طرح سارا سلسلہ چلتا تھا۔ اور اس کے بعد جو چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب تھے وہ کیس کو 15 دن کے لیے 3 ہفتوں کے لیے ایڈجن کر دیتے تھے، مزید پیش رفت رپورٹ مانگی جاتی تھی، اور 5 مہینے ایسے ہی معاملہ چلا۔ اب جو معزز عدالتیں ہیں وہ بھلے اظہر مشوانی کے بھائیوں کا کیس ہو جسٹس شہباز رضوی کے پاس، یا یہ کیس ہو، عدالتیں اپنے تئیں جو کیسز ہیں ان کو آگے بڑھا رہی ہیں، اور ڈے ٹو ڈے یا 2-3 دن کی تاریخ کر کے عدالتیں ان کیسز کو آگے لے کے چاہ رہی ہیں، اور ہر صورت جو عوام پاکستان کا جو بنیادی انسانی حق ہے، جو ان کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں، ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔